जंग के अंदर हिस्सा बनना, इन दोनों के अंदर बहुत बड़ा फर्क है। मैंने ये नहीं कहा कि आप अमेरिका के खिलाफ बंदूक उठाएं, मैं ये कहता हूं कि अमेरिका से कह दिया जाए, देखें मसला है क्या, मसले की तशखीस आधा इलाज है। जब तक आप तशखीस नहीं करेंगे इलाज नहीं होगा। हम दो इंतहाओं के दरमियान गिर गए हैं। एक इंतहा पे अमेरिका है और हमारे मौजूदा और साबिका हुक्मरान उनके साथ ही रहे हैं, एक इंतहा ये है। दूसरे इंतहा पे कुछ लोग कड़े हो गए हैं कि हम अमेरिका के खिलाफ हैं और चूंकि पाकिस्तान उनके साथ है इसलिए पाकिस्तान के खिलाफ जिहाद भी ऐसा ही जिससे अमेरिका। ये दूसरी इंतहा है। हम इन दो इंतहाओं के दरमियान गिर गए हैं। हमने एतदाल का रास्ता इख्तियार करना होगा और एतदाल का रास्ता इख्तियार करने के लिए ये बात ज़रूरी है कि हमारी हुकूमत इस बात का ऐलान करेगी कि हम अमेरिका के हलीफ नहीं है, अमेरिका की जंग में हम उसके फ्रंट लाइन स्टेट नहीं है, और उसके बाद भी अगर कोई हमला करेगा उस हमले में हम अपनी हुकूमत के साथ खड़े होंगे। इस वक्त भी हमने कुर्बानी दी है, हमारे जलसे पे हमला हुआ है। आगे ऐसे गल ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ दोबारा पूछांगा कि क्या पाकिस्तान ए पॉलिसी जारी रखे या पॉलिसी बदल दे, ਤੁਸੀਂ किस तरह खत्म करोगे। नाज़रीन इत्थे लावांगे एक छोटी जी ब्रेक, ते ब्रेक तो बाद आके अपनी गुफ्तगू सिलसिला सी अगे वधावांगे। वेलकम बैक नाज़रीन, असी गल कर रहे सा कि जी दहशतगर्दी की मौजूदा लहर है और जी आई तेज़ी है। साढ़े शरीक गुफ्तगू ने खुंजादा चटान साहब, प्रोफैसर मोहम्मद इब्राहिम साहब और डॉक्टर तारक फजल चौधरी। जी प्रोफैसर साहब, असी किस तरह इनू हुण एलिमिनेट किस तरह करिए, खत्म किस तरह करिए। फिर आपने वो आखिरी बात आप की थी कि इस पॉलिसी को जारी रखा जाए, ये इसको तब्दील किया जाए। पार्लियामेंट ने सितंबर 2008 में 14 नुकाती करारदाद पास करके इस बात का हुकूमत से मुतालबा किया है कि दाखिला और खारजा पॉलिसी को तब्दील किया जाए। मैं पार्लियामेंट की उसके साथ में मुकम्मल इत्तेफाक रखता हूँ। पॉलिसी तब्दील करना ये शर्त अव्वल है हालात को दुरुस्त करने के लिए। अच्छा डॉक्टर साहब, गल है कि जिस तरह तुसी कराची देखो कि सियासी जमात किस तरह अपने ते एलीगेशन एक दूसरे ते ला रही हैं, टारगेट किलिंग कराची च हब है बिजनेस का, दूसरे पासे आज़ाद कश्मीर खेंचातानी, तीसरे पासे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान लफाजी जंग। असी कौमी इशू किस तरह हल करांगे, जरा मैनू समझाओ। बहुत अच्छा तुसीं सवाल किया है जी, और मैं चाह भी यही रहा कि न सिर्फ थोड़े प्रोग्राम बल्कि जितने आजकल मुख्तलिफ चैनल्स के प्रोग्राम हो रहे हैं उन्होंने इस तरह के सवाल हो ताकि असी किसी हल की तरफ जाइए, मसले नूं समझिए, अपने जिहड़े साडे इशूज़ ने उन्होंने समझिए। बुनियादी तौर पर मसला यही है कि किसी ले जनाब असी किसी एक चीज़ नूं लैके, चाहे वो बयानबाजी है जो के खिलाफ मुखालफाना कलमात ने, कोई जाली डिग्रियां का इशू है, कोई फलाना इशू है, उन्होंने लैके असी इतना ज़्यादा उलझ गए हैं कि असल जो साढ़े मसाइल ने उन्होंने तो बहुत दूर हो गए हैं। और जब मसाइल पर गल नहीं करांगे उन्होंने हाल तो फिर उस तो भी पीछे चला जाएगा। देखो गल ये है कि पाकिस्तान के इशूज़ होर ने, साढ़े मसाइल होर ने, इवेंट्स होर ने। इवेंट्स का मतलब है कि रोज़मर्रा कोई ना कोई वाक़यात हो रहे हैं, उन्होंने एक साइड पर रख के अपने इख्तलाफात असन ख़त्म करके इस इशू पर आना पेगा। और देखो जिस तरह प्रोफेसर साहब ने कहा कि एक मुल्क नूं अमरीका नूं तुसी गालां कढ़ के तुसी उसके खिलाफ जनाब सियासी नारे ला के इस मसले का हल नहीं कर सकते हो। ये जंग उसकी है, ए दी है, बी दी है, सी दी है। मैं दोबारा ये कहूँगा इसे जो देखो कि नुकसान किसका हो रहा है, इसकी जान असा किस तरह छुड़ानी है, इसकी तरफ तुसी आओ। और सिर्फ ये कह देना जनाब चूँकि सूबा खैबर पख्तूनख्वा अमरीका के खिलाफ जज्बात ने, लिहाजा तुसी उन्होंने खिलाफ नारे मारो, उन्होंने गालां कढ़ो तो तुसी सियासी मकबूलियत हासिल कर लोगे तुसी। पिछली दफा भी तुसी जिहड़ियां अच्छियां वोटां लै लियां सन तू दोबारा लै लोगे, लेकिन क्या वो इस मसले का हल होएगा? वो कतई तौर पर इस मसले का हल नहीं होएगा। मजहबी जमातों का मैं समझदा सब तो बड़ा किरदार है, इस वास्ते सब तो बड़ा किरदार है कि यह सारा कुछ मजहब के नां ते हो रहा है। मैं अगर हुण तबलीग दी या दीन की गल करा तो शायद मेरे कहण नाल लोग उतना सुनना समझण जितना प्रोफेसर साहब तो समझणगे, क्योंकि इन्हां दा ताल्लुक एक मजहबी जमात नाल है। सिर्फ पाकिस्तान के दीगर मजहबी जमातां ने उन्हां दा आपस विच इत्तेहाद, खैर चलो एक अलग एक सियासी बहस है इत्तेहाद कितना आपस में है या नहीं है, लेकिन इस इशू के उत्ते जब तक असी सारे इकट्ठे नहीं होवांगे, मैं बार बार गुजारिश कर रहा ये मसला साढ़े को हल नहीं होएगा। अच्छा प्रोफेसर, पिछले 5 साल तुसी भी हुकूमत च रहे ना, उदों की कर लिया दहशतगर्दी उदों खत्म हो गई सी? नहीं, हम सूबाई हुकूमत में थे। असल बात यह है खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत थी, उस वक्त हालात ऐसे नहीं थे और सूबाई हुकूमत बहुत ज़्यादा कुछ नहीं कर सकती। असल में मसला ये है
کہ جہاں پہ قانون کی حکمرانی ہو وہاں جرائم ختم ہوتے ہیں. اس جرم پہ بھی اس طریقے سے قابو پایا جا سکتا ہے. کراچی کا آپ نے ذکر کیا, 2007 میں 12 مئی کو کراچی میں جو واقعات ہوئے اس میں ٹی وی چینلز پہ فوٹیج دکھائے گئے اور مجرموں کے چہرے بالکل صاف پہچانے جاتے ہیں. کسی ایک مجرم کو سزا ملی ہے؟ اچھا, اس کے بعد 18 اکتوبر کو بی بی بے نظیر صاحبہ کراچی تشریف لا رہی تھی اور واقعہ ہوا, اس میں بھی ٹی وی فوٹیج موجود ہے. کسی ایک کو سزا ملی ہے؟ اس میں اکتوبر 2008 میں میریٹ ہوٹل کا واقعہ ہوا اور اس کے بعد اخبارات میں خبر چھپی کہ مجرموں کو اور ماسٹر مائنڈ کو گرفتار کر لیا گیا. آپ نے کبھی سنا ہے کہ کسی مجرم کو سزا ملی ہے؟ اصل میں گزارش یہی ہے کہ کسی ایک واقعے کے مجرموں کو آپ قرار واقعی سزا دیں, آگے واقعات رک جائیں گے. لیکن اگر ہر واقعے کے مجرم آزاد چھوٹے پھرتے رہیں تو پھر واقعات کو نہیں روکا جا سکتا. اور صوبائی حکومت, آپ مجھ پہ جو بھی ذمہ داری ڈالیں میں موجود ہوں, حاضر ہوں, لیکن صوبائی حکومت ایک چیز میں صرف کلیئر کر دو تسی, من یہ نہیں سمجھ لگی کہ تسی بلنٹلی اج موقف دسو کہ تسی طالبان نو کس طرح طالبانائزیشن ختم کرنا چاہتے ہو, دی فیورے چو مخالفت چو کی چاہتے ہو؟ نثار صاحب, امریکہ کے ساتھ رشتہ توڑنا شرط اول ہے, طالبان کو کنٹرول کرنا اس کے بعد ممکن ہے. آپ امریکہ کے ساتھ رہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ملک کے حالات درست کر لیں گے, کبھی بھی درست نہیں ہوگا. جو شخص طالبان ہو یا غیر طالبان ہو, جو شخص پاکستان کے اندر تخریب کاری مجھے بات کرنے دیں, میں عرض کر رہا ہوں, پاکستان کے اندر جو شخص اور جو گروہ عوام کو مار رہا ہے میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں, میں اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. کون مار رہے نا, یہی تو بات ہے کہ جس کو پکڑا جاتا ہے اس کو عدالت کے سامنے پیش کیا گیا, اس کو سزا دی گئی ہے. بات یہ ہے طالبان پہ پابندی ہے نا, طالبان برسر زمین تو کوئی چیز نہیں ہے. جن طالبان کو پکڑا گیا کسی عدالت کے سامنے پیش کرو اور میں آپ کے سامنے اس کی مذمت کرتا ہوں, سب کچھ کرتا ہوں. لیکن جس چیز کو آپ نے زیر زمین رکھا ہے, جن نے مذمت کی تھی ہوتا اپنا میاں افتخار علا آنو رہے نا. میں نے تو مذمت سے انکار نہیں کیا نثار صاحب. تسی حکومت نہ لو, طالبانائزیشن دے خاتمہ یعنی میں اب حکومت امریکہ کے ساتھ ہوں, میں امریکہ میں حکومت کے ساتھ نہیں ہوں. اسی طرح شریف ہے اوکے دن نہیں, کس طرح مکے گا؟ بات تو یہ جی کہ یہ غلط تاثر دیا جاتا ہے کہ امریکہ یہ امریکہ وہ. موجودہ ایک جمہوری حکومت ہے, یہ کسی کا غلام نہیں ہے. ہم پوری دنیا کے ساتھ برابری کی بنیاد پہ اچھی تعلقات رکھنا چاہتے ہیں. جو ہمارے ملک کے فائدے کی بات ہو وہ ہم مانتے ہیں, جو ہمارے ملک کے فائدے میں نہیں ہو وہ کوئی نہیں مانتے. جس طرح کہ ایران پہ پائپ لائن کا مسئلہ ہے, امریکہ کو تحفظات ہے, ہم اس کو نہیں مانتے. چائنا کے ساتھ ہمارا جو پالیسی ہے اس پہ ان کو تحفظات ہے, ہم نہیں مانتے. ایسے بہت ساری چیزیں, ٹائم مختصر ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کسی کا کوئی غلام محکوم حکومت نہیں ہے, ہر ایک کے ساتھ تعلقات چاہتے ہیں ہم برابری کی بنیاد پہ. یہ غلط تاثر ہے کہ امریکہ سے یعنی اس کے ساتھ جنگ تو ہم کرنا میرے خیال میں کسی کے فائدے میں نہیں ہوگا. بات چیت ہم بھی کرتے ہیں, جب امریکن کوئی آ جاتے بلاتے تو ہم بھی جاتے, پروفیسر صاحب بھی جاتے, طارق فضل چودھری صاحب بھی جاتے. ہم ساری دنیا کے ساتھ اپنے مسائل کو مذاکرات کے طریقے سے حل کرنا چاہتے ہیں. باقی جہاں تک دہشت گردی کی جنگ ہے یہ ہمارا اپنا قومی مسئلہ ہے, پوری قوم کو متحد ہونا چاہیے. اس میں ہر ایک حل اس کا یہ کہ اس میں صرف یہ حکومت پہ نہیں چھوڑنا چاہیے. اس میں علماء کرام کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اس میں عام شہری کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. جس کو کوئی مشکوک بندہ نظر آئے, کوئی گلی کوچی میں کچھ مشکوک قسم کی سرگرمیاں نظر آئی, وہ بروقت انٹیلیجنس کو. اچھا, مائیکل مولن امریکی جنرل دا کالی بیان چھپے انہوں نے کہا جی جناب لشکر طیبہ دے خلاف سخت اقدامات کرنے چاہیے نے, کالی دم جماعت جڑی ہے. اور انہوں نے ایک کہنا ہے کہ اسامہ پاکستانی, وہ تو ان کا مرضی ہے, وہ کچھ بھی کہے وہ ان کا مرضی ہے. انہوں نے 1000 بار کہا کہ آپ لوگ وزیرستان پہ آپریشن شروع کرے, میران شاہ پہ آپریشن کرے. ہم اپنے دیکھتے ہیں, اپنے حالات کو دیکھ کے ہم